फजर की नमाज का वक्त होगा, लोग सफ़े बांध के इंतज़ार में होंगे। इकामत कही जा चुकी होगी कि हज़रत ईसा आएंगे। कहा जाएगा कि आप मुसल्ले पे आ जाएं, लेकिन वो हज़रत इमाम महदी से कहेंगे आप मुसल्ले पे आए। पीछे नमाज पढ़ेंगे इमाम महदी के। मेरे और आपके आका व मौला ने कहा, करोड़ों सलाम उन पे, फरमाया कि वो वक्त कैसा होगा जब ईसा इब्ने मरियम आएंगे, लेकिन इमाम तुमसे होगा। तो हजरत इमाम महदी के पीछे नमाज पढ़ेंगे, फिर हुजूर के दीन के लिए मैदान अमल में निकलेंगे। उस वक्त उम्मत 3 ग्रोहों में बट चुकी होगी। अहादीस आखिर ज़मा पढ़िए, एक ग्रोह कट चुका होगा, शहीद हो चुका होगा। एक ग्रोह फरार का रास्ता इख्तियार कर लेगा, मंतकें तराश लेगा, फलसफे भगा रहा होगा। इतनी बड़ी ताकत के साथ लड़ना हमारे बस का रोग नहीं है। इतने असले, इतने आलाते हरबो ज़रब, इतनी जदीद टेक्नोलॉजी, हमारे बस का रोग नहीं मुकाबला करना। लिहाजा आफियत कदे में बैठ जाएंगे। ये दूसरा ग्रोह होगा। तीसरा ग्रोह मेरे हुजूर ने इरशाद फरमाया कि वो अक्सा के दरवाज़ों पर हक के लिए लड़ रहा होगा। हज़रत इमाम महदी उनके पास आएंगे, हमारे बंगलों में नहीं आएंगे, हमारे फार्म हाउसों में नहीं आएंगे, हमारी मार्केटों में नहीं आएंगे। इमाम महदी उनके पास आएंगे, उनको आके कहेंगे बताओ क्या करना है। हज़रत ईसा उनके पास आएंगे और कहेंगे बताओ क्या करना है। या तो मैं बद्दुआ करता हूँ और ये सारे जो हैं वो आगोश मौत में चले जाएंगे और तुम्हें फतह हो जाती है, और या फिर हम इनके साथ लड़ते हैं, अल्लाह हमें फतह देगा। हज़रत ईसा के अनफास से दज्जाल यूं पिघलेगा जैसे नमक में पानी पिघलता है। तो वो सब कहेंगे हमने तो लड़ना है। हज़रत ईसा कहेंगे चलो फिर, और अल्लाह ताला जल्ला शानहू मुसलमानों को वो कुव्वत देगा। और आज जो दलेर बने हुए हैं, क्योंकि 57 इस्लामी मुल्कों के हुक्मरान भीगी हुई बिल्लियां हैं, इसलिए वो शेर बने हुए। और आज वो मुस्लिम खवातीन पर शराब फेंक रहे हैं। चंद इसराइली नौजवान इकट्ठे होते हैं और कहते हैं फलां इलाके में चलो, गजा के फलां इलाके की औरतें बड़ी खूबसूरत हैं। ये उम्मत का, ये आज का दर्द है, लेकिन हमारे सीने में ठंड पड़ती है हुजूर के उन फरामीन को पढ़ के कि ये किसी पत्थर के पीछे छुप के पनाह लेना चाहेंगे। तो मुखबिर सादिक आमिना के लाल ने फरमाया वो पत्थर आवाज दे के मुस्लिम मुजाहिद को कहेगा इधर आ, ये जालिम मेरे पीछे छुपा हुआ है। कोई दरख्त भी इनको पनाह नहीं देगा सवाए अल गरकत नामी एक दरख्त के, जिसके बारे में वो झाड़ी है, हुजूर फरमाया शजरतुल यहूद, ये यहूदियों का दरख्त है, ये सिर्फ पनाह देगा, उसके अलावा कोई इनको पनाह भी नहीं देगा। और सुनो सुनो, तुम्हें ठंड पड़नी चाहिए। हमारा अंदर सुलग रहा है इस वक्त उम्मत के हालात को देख के, लेकिन खज़ां के बाद का मौसम बहार होता है। इंशाअल्लाह वो वक्त आने वाला है, और ये हुजूर का फरमान और सही हदीस है। अल्लाह के महबूब ने इरशाद फरमाया पत्थर और गारे से और ईंट और जो है वो मट्टी से बना हुआ कोई घर, ऊन और चमड़े का बना हुआ कोई खेमा फिर ऐसा नहीं रहेगा जहां कलिमतुल इस्लाम दाखिल नहीं होगा। गोया शरक से गरब तक, शमाल से जुनूब तक, कायनात की एक एक छत पे झंडा मेरे हुजूर के नाम का झूल रहा होगा। अल्लाह का वादा हो वल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक लियुज़हिरहु अला दीन कुल्ले। अल्लाह ने वादा किया कि दीन इस्लाम को मैं गालिब करके रहूंगा, रसूल को भेजा इसलिए है। और वो ज़माना, वो वक्त देखेगा 40 साल तक खिलाफत अला मिनहाज नबुवा कायम रहेगी। हत्ता कि बकरी घाट के ऊपर पानी पी रही होगी तो शेर आएगा तो एक कोने में पानी पी के चला जाएगा, उसको हिम्मत नहीं होगी कि बकरी को आंख उठा के देखे कि मुसलमानों का खलीफा बैठा हुआ है। 40 साल तक ये अमन कायम रहेगा और पूरी दुनिया के ऊपर झंडे मेरे हुजूर के झूलते रहे। और ये वक्त आना है, मैंने और आपने अपनी नस्लों को बता के जाना है दज्जाल के बारे में। सहाबा दज्जाल के बारे में अपनी नस्लों को यूं सिखाते थे
جیسے قرآن کی آیتیں سکھائی جاتی ہیں۔ صحابہ کہتے ہیں حضور نے ہمیں دجال کے بارے بتایا اور تھوڑے فاصلے پر کھجور کا ایک جھنڈ تھا اور حضور بیان کر رہے تھے، اور اس طرح حضور نے کہا کہ بس وہ بہت جلد آنے والا ہے، تو ہمیں لگا کہ اس جھنڈ کے پیچھے ہوگا کہیں، ابھی نکل کے آ جائے گا۔ اس قدر صحابہ کو بتایا کہ بہت جلد دجال ظہور پذیر ہونے والا ہے، اور آج تو دجالی فتنے پوری طرح سے محو نفوذ ہیں، اور گلی گلی دجال اپنی تمام تر توانائی کے ساتھ مسلمانوں کو جو ہے وہ کیپچر کر رہا ہے۔ میں کہتا ہوں اگر ہم نے اپنی نسل کو نہ بتایا تو آنے والی نسل ہماری دجال کے قبضے میں ہوگی، اگر اس کے ساتھ نفرت پیدا نہ کی جائے، چونکہ وہ بھرپور پیکج بھی دے گا، زندہ بھی کرے گا، مارے گا بھی۔ آج بھی لوگ کہتے ہیں جناب جو ہے وہ ہم نے اپنی معیشت بھی تو بچانی ہے، ہمارے ایوان بالا کے اندر قرارداد پیش کی کہ ہمیں بھی ڈالر چاہیے، تو وہ پیکج بھی دے گا اور دوسری جانب خوف بھی دے گا، اور بہت سارے لوگ دجال کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے، لیکن جن کے سینے میں ایمان کا چراغاں ہوگا وہ ٹکڑے ٹکڑے بھی کر دے گا، پھر بھی کلمہ حق نہیں چھوڑیں گے۔ ہم نے اپنے آپ کو اتنا مضبوط کرنا ہے، اپنی نسلوں کو اتنا مضبوط کرنا ہے، یہ کسی صورت کے اندر بھی دجال کے ساتھ کھڑی نہ۔ یہ جو 30 جھوٹے نبوت کے دعوے دار ہیں، ان کو کذاب بھی کہا گیا، ان کو دجال بھی کہا گیا، اور دجال اعظم بڑا دجال وہ سب سے آخر میں آنے والا ہے، لیکن وہ اس کا استدراج تو ہوگا جو کچھ دیر چلے گا، لیکن حضرت عیسیٰ کے انفاس سے وہ پگھل جائے گا اور اللہ اسلام کا بول بالا کرے گا۔ تو آج نہیں تو کل اسلام کا بول بالا ہونے والا ہے۔ ان مشکل حالات میں تذبذب میں مبتلا نہیں ہونا، کمزوری میں نہیں آنا۔ یہ مشکل حالات ہیں اس وقت امہ کے اوپر، اور 56-57 اسلامی ملک جو ہے وہ ہتھیار پھینک چکے ہیں۔ یہ کل کا ہی آپ جنرل اسمبلی کا اجلاس اٹھا کے دیکھیے، کشمیر کی بات کی ہی نہیں گئی، چھوڑ دیا کشمیر کو، فلسطین کا بھی نام چھوڑ دیں کوئی پرواہ نہیں، زمانہ چھوڑ دیں۔ میں کہتا ہوں مالک وہ جو ڈٹے ہیں اقصیٰ کے دروازے پہ، ان کے حوصلے نہ ٹوٹنے دینا، ان کو سر بلند رکھنا، ان کو اونچا رکھنا، اور ان کے پیغام کا ابلاغ دنیا کے اوپر ہوگا، اور انشاءاللہ وہ وقت آنے والا ہے کہ پوری دنیا کے اوپر اسلام کا غلبہ ہوگا۔ آ ملیں گے سینہ چاکانے چمن سے سینہ چاک، بزم گل کی ہم نفس باد صبا ہو جائے گی، شبنم افشانی پیدا کرے گی میری سوز و ساز، اس چمن کی ہر کلی درداش نہ ہو جائے گی، آسماں سحر کے نور سے ہوگا آئینہ پوش، اور ظلمت رات کی سیما پا ہو جائے گی، شب گریزہ ہوگی آخر جلوائے خورشید سے، یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے۔ انشاءاللہ ہم نے حصہ ڈالنا ہے اور دعا کرنی، اللہ اگر ہماری زندگی میں حضرت امام مہدی حضرت عیسیٰ آئے، اللہ ان کے لشکر میں شامل فرمانا، اور ہماری اولادوں یا اولادوں کی زندگی میں یہ سعادت ان کو نصیب ہو، تو اللہ وہ دجال کے ساتھ نہ کھڑے ہوں، وہ امام مہدی کے ساتھ کھڑے، حضرت عیسیٰ کے ساتھ کھڑے۔ اور انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ ہماری نسلیں دجال کے ساتھ نہیں کھڑی ہوں گی، ان کی روح اور دین کا نور ان کے سینے کے اندر انڈھیل گئے، اس کے 2 آنکھوں کے درمیان واضح طور پہ کافر لکھا ہوگا، جو مومن دیکھے گا بھی، پہچانے گا بھی، اور جب پہچان لے گا